हेलो, आपदा नहीद एक नए मौजू के साथ हाजिर है। आज की वीडियो में हम 3 टॉपिक्स पर बात करेंगे। पहला टॉपिक होगा आदम से लेकर नूह तक कुल कितनी पुश्तें थीं और इनमें कौन कौन लोग शामिल थे। दूसरा टॉपिक होगा कि कश्ती जो थी हज़रत नूह ने बनाई वो किस तरह की कश्ती बनाई। और तीसरा टॉपिक होगा नूह का तूफ़ान। तो आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जो पहली पुश्त ज़मीन पर नस्ल आदम की थी वो है आदम। दूसरी पुश्त शेत। आप जानते हैं कि कायन ने अपने भाई हाबिल को मार डाला था और कायन को खुदा ने उस सरजमीन से दूर भेज दिया, वो खुदा की नज़र में मकबूल न रहा। सो आदम से शेत पैदा हुआ, ये दूसरी पुश्त। तीसरी पुश्त अनोश। चौथी पुश्त केनान। पांचवी पुश्त महललिएल। छठी पुश्त यारद। सातवीं पुश्त हनूक। और हनूक के मुतालिक आज मैं आपको बात बताऊंगी जो पहले शायद आपको ना पता हो कि हनूक जो था उसकी उम्र 365 साल थी जब खुदा ने उसे ज़मीन से उठा लिया और वो ज़मीन पर नमूदार न रहा। हनूक के आसमान पर उठाए जाने से पहले उसका बेटा मतुशाले पैदा हुआ, यानी हनूक के बाद 8वीं पुश्त मतुशाले, 9वीं पुश्त लामक, 10वीं पुश्त हज़रत नूह और 11वीं पुश्त में नूह के 3 बेटे साम, हाम और याफत। साम को सिम, हाम को हिम भी कहते हैं। सिम, हिम और याफत, ये 3 बेटे नूह के, ये 11वीं पुश्त थी। अगला टॉपिक हम शुरू करते हैं कि हज़रत नूह ने किस तरह की कश्ती बनाई और उसने क्यों कश्ती बनाई। ऐसी क्या बात हो गई, क्या हुआ कि उसने कश्ती बनाई। ज़मीन के ऊपर बदी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, बदकारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो खुदा ने हज़रत नूह से कलाम किया, क्योंकि नूह ही एक रास्तबाज शख्स था पूरी रूए ज़मीन पर। और खुदा ने नूह से कहा कि तू अपने लिए कश्ती तैयार कर, क्योंकि इस ज़मीन पर मैं हर बशर और हर जानदार को ख़त्म कर दूंगा और ज़मीन पर तूफ़ान लाऊंगा। तो हज़रत नूह को खुदा ने कहा कि तू एक कश्ती तैयार कर। और ये कश्ती तू बनाएगा किस तरह की, कौन सी लकड़ी इस्तेमाल करेगा। जी हाँ, सुनिए। तो ये लकड़ी जो नूह ने इस्तेमाल की और जिसका खुदा ने उसको हुक्म दिया वो थी गोफर की लकड़ी। और कश्ती का तूल, अर्ज़ और बुलंदी कैसी हो। तूल उसका 300 हाथ, अर्ज़ 50 हाथ और उसकी बुलंदी 30 हाथ। एक हाथ में 18 इंच होते हैं। इस तरह जब हम 300 हाथ को इंचिस में तब्दील करके फुट में जब हम उसको तब्दील करते हैं या उसकी पैमाइश निकालते हैं तो ये टोटल लंबाई बनती है 450 फुट। यानी कश्ती की लंबाई 300 हाथ यानी 450 फुट लंबाई, अर्ज़ 50 हाथ यानी 75 फुट चौड़ाई और कश्ती की बुलंदी 30 हाथ यानी 45 फुट उसकी ऊंचाई थी कश्ती की। और फिर खुदा ने उसे कहा कि तू ऊपर से लेकर एक हाथ में जो रोशनदान है कश्ती का वो बना और सबसे नीचे यानी एक दरवाज़ा भी उसका बना और उसकी 3 मंजिलें तैयार कर। और फिर खुदा ने उसको कहा कि तू पाक और नापाक जितने जानवर हैं उनको कश्ती में ले। हज़रत नूह ने कितने साल इस कश्ती को प्रिपेयर किया। 120 साल तक नूह कश्ती को बनाता भी रहा और साथ साथ मनादी भी करता रहा कि ज़मीन पर तूफ़ान आने वाला है, नोए बशर का खात्मा पहुंचा है, ज़मीन पर तूफ़ान आ जाएगा। लेकिन किसी ने ना सुनी। कश्ती के अंदर सिर्फ हज़रत नूह, उनकी बीवी और उनके 3 बेटे और उनके तीनों बेटों की एक एक बीवी, यानी ये कुल 8 जानें थी जो कश्ती में दाखिल हुई। अब ये 8 लोग जब कश्ती में दाखिल हुए तो नूह की उम्र जो थी वो 600 बरस थी। और जब तूफ़ान का पानी ज़मीन पर आया तो नूह की उम्र के 600वें बरस के दूसरे महीने की 17वीं तारीख को जो तूफ़ान का पानी था वो ज़मीन पर आया और
زمین کے عمیق گہراؤں کے تمام چشمے پھوٹ پڑے اور آسمان کی تمام آبشاریں کھل گئی، یعنی زمین سے بھی پانی پھوٹ نکلا اور آسمانوں سے بھی بارشیں برسنے لگی، بارش ہونے لگی۔ تو کتنے دن زمین پر طوفانی بارش ہوتی رہی؟ تو سنیے، 40 دن اور 40 رات تک بارش جو تھی وہ زمین پر ہوتی رہی، اور کشتی کا دروازہ خدا نے باہر سے بند کیا، اور کشتی میں نوح اور اس کے خاندان کے علاوہ کوئی اور داخل نہ ہو سکا۔ اور اتنی بارش ہوئی کہ زمین کے اوپر جو سب سے اونچی چوٹی تھی اس سے بھی پانی جو تھا وہ 15 ہاتھ بلند ہو گیا۔ اب آپ خود 15 کو 18 انچی سے ملٹیپلائی کریں اور پھر اس کو فٹ میں تبدیل کریں کہ کتنے فٹ پانی جو تھا وہ سب سے اونچی چوٹی سے اوپر تک چلا گیا۔ اس کے بعد پانی کی جو باڑھ تھی وہ 150 یعنی 150 دن تک زمین پر رہی، اور اس کے بعد 40 دن اور 40 رات بارش برسنے کے بعد تمام چشمے اور تمام آبشاریں جو تھیں وہ بند ہوئیں اور بارش تھم گئی۔ 150 دن کے بعد زمین پر پانی جو تھا وہ گھٹنے لگا، اور 7ویں مہینے کی 17ویں تاریخ کو کوہ ارارات پر جو کشتی تھی وہ ٹھہر گئی، اور 10ویں مہینے تک جو پانی تھا وہ گھٹتا رہا، اور 10ویں مہینے کی پہلی تاریخ کو پہاڑوں کی جو چوٹیاں تھیں وہ نظر آئیں، اور اس کے بعد جب پانی گھٹ گیا اور جو کشتی جو تھی وہ ٹھہر گئی پہاڑ کے اوپر، تو 40 دن گزرنے کے بعد نوح نے کشتی کا جو روشن دان اس نے بنایا تھا اسے کھول کر ایک کوے کو اڑایا، اور کوا جو تھا وہ واپس نہ آیا۔ پھر نوح ٹھہرا تھوڑے دن، 7 دن، اور پھر اس نے ایک کبوتری اڑائی، اور جو کبوتری تھی اس کو پنجہ ٹیکنے کی جگہ نہ ملی اور وہ واپس کشتی میں آ گئی۔ اس کے بعد 7 دن اور ٹھہرنے کے بعد نوح نے کبوتری کو اڑایا، تو کبوتری جو تھی وہ اپنی چونچ میں زیتون کی پتی لیے ہوئے کشتی میں واپس آئی۔ اس کے بعد پھر 7 دن نوح ٹھہرا رہا اور اس نے کبوتری کو اڑایا، اس کے بعد جو کبوتری تھی وہ واپس کشتی میں نہ آئی۔ نوح کی عمر کے 601 برس کے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو زمین کا پانی سوکھ گیا، اور جو کشتی تھی اس کی چھت کو حضرت نوح نے کھولا، اور زمین کی سطح جو تھی وہ سوکھنے لگی، اور حضرت نوح اور اس کے ساتھ اس کا خاندان کشتی سے باہر نکل آئے۔ کشتی کے اندر صرف حضرت نوح اور اس کا خاندان ہی نہ تھا، بلکہ آپ کو زمین کے اوپر جتنے جاندار نظر آتے ہیں ان تمام جانداروں کے، پاک جانوروں کے 7 جوڑے اور ناپاک کے 2 جوڑے لے کر حضرت نوح جو تھا وہ کشتی میں داخل ہوا تھا۔ یعنی آپ سمجھیں کہ پوری زمین کے جانوروں کی نسلیں جو تھیں اس کشتی کے اندر موجود تھی۔ تو طوفان کے بعد حضرت نوح اور اس کے بیٹے، اس کی بیوی اور اس کے بیٹوں کی بیویاں اور اس کے ساتھ تمام جانور جتنے تھے کشتی کے اندر وہ باہر آئے، اور زمین پر جو زندگی تھی وہ پھر سے رواں دواں ہوئی۔ اور نوح نے کشتی سے باہر نکلتے ہی سب سے پہلا کام اس نے یہ کیا کہ اس نے پاک جانوروں میں سے خدا کی حضوری میں قربانی گزرانی، اور خدا کو نوح کی قربانی پسند آئی تھی۔ دیکھیے زمین پر اب صرف 8 جانے ہیں، حضرت نوح اور اس کی بیوی، سام اور اس کی بیوی، حام اور اس کی بیوی، یافت اور اس کی بیوی، 4 مرد اور 4 خواتین، نوح اور اس کی بیوی کے 3 بیٹے اور ان کی بیویاں، اور پھر تمام زمین کے اوپر
انہی 3 لوگوں سے یعنی نوح کے بیٹوں سے جو نسل آدم تھی، نسل انسانی تھی، وہ بڑھتی رہی۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ خوبصورت باتیں پسند آئی ہوں گی اور آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، اور اگلی ویڈیوز کے لیے منتظر رہیں، آپ کو اس سے بھی خوبصورت باتیں سننے کو ملیں گی۔